शाकिरा बोली, ओ मामू की जानो, इधर आ, फरमाइश आई है तेरी। वो फौरन उठ के आ गई। मैं मामू की जानो शाकिरा के मुंह से सुनकर उससे नज़रें चुरा गया। शाकिरा ने मुस्कुराते हुए साइका को बतला दिया कि दोनों ने कपड़े बदलने हैं। साइका बोली, मैं तो नहीं बदलूंगी जब तक मामू मुझे खुद न पहना दें। शाकिरा ने हंसते हुए साइका के बस्ते पर मुक्का मारा था और दोनों खिलखिला के हंस पड़ी थी। मैंने आंखें बंद कर लीं। ऐसा कैसे हो रहा था? कुछ दिनों बाद मेरे बहुत से टेस्ट किए गए और अगले दिन ये दोनों अपना सामान संभालने लगी थीं। अस्पताल अमले ने मुझे एहतियात से स्ट्रेचर पर रखा और एम्बुलेंस तक पहुंचाया। मेरी दोनों टांगों और एक बाजू पर स्टील के फ्रेम लगे हुए थे। अस्पताल से निकलते हुए मैंने अल शिफा इंटरनेशनल का बोर्ड देख लिया था और मुझे मालूम हो चुका था कि हम इस्लामाबाद में हैं। सायरन बजाती एम्बुलेंस ने रात के किसी पहर हमें घर पहुंचा दिया था। मोहल्ले के कुछ अफराद जमा हो गए और मुझे घर के एक रूम में मुंतकिल कर दिया। रात को साइका मेरे साथ बैठते हुए बोली, शाकिरा तुम सो जाओ, मुझे नींद आएगी तो आपको जगा दूंगी। शाकिरा और साइका साथ बैठ गईं और बातें करने लगीं। मुझे नींद आ गई थी। मेरे दायां बाजू पर शदीद चोट लगी और मैं आई की आवाज़ के साथ जाग गया। मैंने साइका को देखा। वो अपने खुले मुंह पर हाथ रखे फटी आंखों से मुझे देखते हुए फिर रोते हुए बोलने लगी, सॉरी जानो, सॉरी, नींद के झोंके से मेरा सर आपके बाजू से टकरा गया। फिर वो बुलंद आवाज़ से रोते हुए बोलने लगी, जानो, मैंने आपको बहुत दर्द दिए हैं, सॉरी जानो, मुझे माफ़ कर दो। शाकिरा भाग कर आई और मुझ पर झुक गई थी। क्या हुआ, क्या हुआ? साइका ने अपने आंसू साफ करते हुए शाकिरा को बाजू से पकड़ा और अपने साथ बिठाते हुए उसे बताने लगी कि क्या हुआ। शाकिरा ने उसे अपने बाजू में लपेटा और उसका सर अपने सीने पर रखते हुए थपकी देते हुए बोली, पागल कहीं की, मुझे डरा दिया। वो बहुत देर तक साइका को प्यार करती रही। फिर उसका माथा चूमते हुए बोली, जा सो जा तू, मैं बैठती हूँ। साइका बोली, नहीं बस। सुबह शाकिरा की अम्मी, बहन जीनत और कुछ मोहल्ले की खवातीन के साथ शाकिरा की दीगर रिश्तेदार भी आ गईं और अगले कई रोज़ तक रश बढ़ता रहा। हासिल मालूमात के मुताबिक शफकत ने मेरे बाद साइका को बालों से पकड़कर घर में घसीटता हुआ घर ले गया। बाजी मुश्किल से चलती उसकी तरफ लिपकी तो उसे धक्का दिया और वह दीवार से जा लगी, जिसके कुछ देर बाद उसे हार्ट अटैक हुआ और वह जांबार ना हो सकी। उधर शाकिरा शाम से मुझे कॉल्स कर रही थी, लेकिन कोई कॉल अटेंड नहीं कर रहा था और कुछ देर के बाद मेरा मोबाइल ऑफ हो गया था और शाकिरा ने अपनी अम्मी को कॉल कर ली थी। वो उसे रात 10 बजे अपने घर ले गई थी। शाकिरा मुसलसल मुझे कॉल कर रही थी और साथ व्हाट्सएप और फेसबुक पर भी नज़र रखे हुए थी। सुबह शाकिरा अपने अम्मी के साथ थाने जाकर रिपोर्ट दर्ज कराई। उधर जाए हादसा से करीबी डिस्ट्रिक्ट अस्पताल पहुंचाया गया था। मेरी हालत बहुत सीरियस थी। मुझे मुल्तान या इस्लामाबाद शिफ्ट करना था, लेकिन मेरे पास से अस्पताल अमले को कुछ नहीं मिला था। मोबाइल के साथ मेरा बटुआ और दीगर सामान भी गायब था। पुलिस मेरी गाड़ी के ढांचे से मालूमात इकट्ठी कर रही थी। अस्पताल अमले ने मजबूरन मेरी तस्वीर सोशल मीडिया पर वायरल कर दी कि ये शख्स शदीद ज़ख्मी हालत में डिस्ट्रिक्ट अस्पताल में लावारस पड़ा है। अस्पताल अमला मुझे अपनी कैपेसिटी के मुताबिक तिब्बी अमदाद फराम कर रहा था। शाकिरा का भाई दुबई में अपने किसी काम से गया हुआ था। शाकिरा 2 रातों से जाग कर अपने जितनी की कोशिश में सरगर्दान थी। वो मेरे हादसे के 2 रोज़ बाद दोपहर के वक़्त रोती हुई फिर से फेसबुक पर आ गई थी। मेरे करीबी रिश्तेदार का कमेंट पढ़ा जिसमें उसने लिखा था कि ये है भी लावारिस। शाकिरा ने दोबारा पोस्ट देखने के लिए अपने अंगूठे को मोबाइल की स्क्रीन पर नीचे खिसकाया तो ज़ख्मी शख्स की तस्वीर को गौर से देखने के बाद पागलों की तरह बगैर पर्दा किए घर से निकलकर गलियों में भागने लगी थी। उसे मोहल्ले की खवातीन ने पकड़कर घर छोड़ा। वो पोस्ट दोबारा पढ़कर अकेली निकल पड़ी थी। शाकिरा बहुत मुश्किल से पब्लिक ट्रांसपोर्ट पर सफ़र करती उस अस्पताल तक पहुंची थी
اور جہاں سے وہ اکیلی مجھے ایمبولینس میں لے کر اسلام آباد آئی تھی۔ ادھر بستی کے کسی فرد نے میری کچلی ہوئی گاڑی کسی طور پہچان لیا تھا اور نعمت کو کال کر دی تھی۔ نعمت کو بھی میرا موبائل گزشتہ دن سے آف مل رہا تھا۔ وہ صبح سویرے زینت کو ساتھ لا کر میرے گھر پہنچا تو میرا گھر لاک تھا۔ نعمت نے زینت کی رہنمائی سے میری ساس کا گھر ڈھونڈ لیا اور انہیں معلومات مل گئی تھی۔ آج 5ویں روز کی رات کو بھی سائقہ کے گھر بستی کی خواتین غم بانٹنے آئی بیٹھی تھی۔ جب زینت نے امی سے وہاں جا کر میرے اس بڑے حادثے کی اطلاع دی تھی، سائقہ چیخیں مارتے بے ہوش ہو گئی اور پھر رات 3 بجے اکیلی بستی سے نکل کر اس کچے رستے پر بھاگتی مین روڈ پر آئی تھی۔ لاک ڈاؤن کے سبب وہ بہت دشواریوں کے بعد دوسرے روز رات کے 2 بجے الشفا ہسپتال پہنچی تھی اور شاکرہ مجھے چھوڑ کر اسے سنبھال رہی تھی۔ سائقہ 2 دن بعد ہسپتال تک کیسے پہنچی اور اس کو بے حس معاشرے میں کن مسائل کا سامنا کرنا پڑا تھا، اگر کبھی فرصت کے لمحات میسر ہوئے اس پر بھی کہانی لکھنے کی کوشش کروں گا۔ میں 26 دن بعد ہوش میں آیا تھا اور مجھے 2 ماہ سے زائد کے بعد 27 مئی 2020 کو الشفا سے ڈسچارج کیا گیا تھا۔ میرا پورا بدن کٹ چکا تھا لیکن مجھے پھر بھی اتنی تکلیف نہیں تھی جتنی حادثے سے قبل کے دنوں میں ٹوٹے بدن سے محسوس کر رہا تھا۔ میں زخم ہونے کے بعد ان دنوں سائقہ کے ہاتھ کے لمس سے پرسکون تھا۔ زینت ہمارے گھر آنے پر بہت روئی تھی اور سائقہ سے بولی، مجھے اب تمہارا خطرہ ہے، شفقت تمہیں بھی مار دے گا۔ شاکرہ بولی، کہاں مار دے گا؟ زینت نے کہا، جب بھی گھر گئی تو۔ شاکرہ بولی، یہ کہیں نہیں جائے گی۔ زینت کے آنسوؤں بھرے چہرے پر مسکراہٹ پھیل گئی تھی اور اس نے اپنی نظریں اٹھا کر میری طرف دیکھا تھا۔ اسی روز ہی مہوش اپنی ساس کے ساتھ میرے گھر آ گئی تھی۔ وہ ضبط کیے میری خیریت معلوم کر رہی تھی۔ اس کی ساس ایک اچھی خاتون تھی جو مجھ سے حال احوال پوچھ رہی تھی اور اس کے پیچھے صوفے پر بیٹھی سائقہ دھیمی آواز میں مہوش کو کچھ بتا رہی تھی کہ مہوش کا ضبط ٹوٹ گیا اور وہ چیخیں مار مار کر رونے لگی۔ سائقہ نے اسے کیا بتایا تھا؟ میں نے اپنے آنسو چھپانے کے لیے آنکھیں بند کر لیں اور آنسوؤں کی لکیر میرے کانوں کی طرف آنے لگی۔ سائقہ ٹشو سے میری آنکھوں کو صاف کرتے ہوئے کچھ بول گئی تھی اور میں سنجیدہ ہونے لگا تھا۔ مہوش کو اس کی ساس اور شاکرہ سنبھال رہی تھی۔ مہوش کی ساس بولی، اسے ایسے ہوتا ہے کبھی کبھی گھر میں بھی۔ مہوش لوگ اسی دن واپس چلے گئے تھے لیکن زینت اور اس کی امی کچھ دن یہیں رہے تھے۔ سائقہ اور شاکرہ نے مجھے جس طرح سنبھالا تھا میں اس کی کوئی مثال نہیں دے سکتا۔ شاکرہ نے ایک دن بولا، تیری سکی نے تیری خدمت میں تمام حدیں کراس کر لیں۔ ہسپتال کے اس روم میں میں نے بے ہوشی کے عالم میں کچھ باتیں شاکرہ کو خود بتا دی تھیں اور سائقہ نے اسے اپنے اس مکان میں گیم کرنے اور شفقت کے اس تھپڑ کے جو اس نے مجھے مارا تھا سب کچھ بتا دیا کہ وہ اور میں عشق میں بہت آگے چلے گئے تھے۔ 3 ماہ بعد شاکرہ کے اکاؤنٹ میں موجود ساری رقم ختم ہو گئی تھی۔ وہ کچھ پریشان تھی۔ میرے اکاؤنٹ کی معلومات پر علم ہوا کہ وہ بھی خالی ہو چکا ہے، جس کا ATM کارڈ میرے بٹوے میں تھا اور حادثے کے روز سے غائب ہو چکا تھا۔ اسی روز میری زمینوں کے سارے مزدور ایک ساتھ مجھ سے ملنے آ گئے۔ نعمت ان کی قیادت کر رہا تھا۔